वेलकम बैक टू सुबह की सोच। अब मुल्क की सियासत की बात करेंगे, जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर हुआ इस्लामाबाद के पार्लियामेंट हाउस में, और इस हवाले से बहुत सारी बातें की गई हुकूमत की जानिब से भी, तहरीक इंसाफ की जानिब से भी। लेकिन जो तहरीरी तौर पे मांगा गया था गवर्नमेंट की जानिब से कि आपके क्या मुतालबात हैं, वो तहरीक इंसाफ ने नहीं दिए, बल्कि वक्त मांग लिया कि हमें खान साहब समेत खान साहब से मुलाकात करवाई जाए और अपने मुतालबात उन्होंने ज़ुबानी कलामी तौर पे बताए। लेकिन जो इन्वायरमेंट था वो बड़ा पॉजिटिव था। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी PTI इमरान खान साहब के वकील फैसल चौधरी साहब। मैं ऑफियर इनको कह रहा था कि बहुत मुश्किल है आजकल चौधरी साहब की लाइफ, क्योंकि खान साहब से मुलाकात भी करनी है, केसेस भी लड़ने, अदालत भी जाना है, और सुबह सुबह मॉर्निंग शो, रात को टॉक शो, सब काम कर रहे हैं फैसल चौधरी साहब। सर थैंक यू सो मच वंस अगेन फॉर ज्वाइनिंग अस। चौधरी साहब बताइएगा, मुज़ाकरात का दूसरा दिन था और क्या डेवलपमेंट्स हुई कल के दिन? देखिए, कल खुशगवार माहौल में मुज़ाकरात की मीटिंग हुई है और उसमें तहरीक इंसाफ के दो ही मुतालबात हैं। हम ये चाहते थे कि हुकूमत के जो मुतालबात हैं वो सामने रखे जाएं, और उसमें अगर उनकी कोई डिमांड है तो वो भी सामने आए, ताकि दो फ्रीकैन जो हैं, मुज़ाकरात जब होते हैं तो ये दोनों फ्रीकैन जो हैं वो बराबरी की सतह पे बात होती है। तो कल हुकूमत ने ये गालिबन इंडिया दिया है कि उनका कोई मुतालबा नहीं है, और तहरीक इंसाफ के जो मुतालबात हैं उनके ऊपर वो गौर करने के लिए तैयार हैं। हम खुशाइन समझते हैं सिविलियन कोर्ट्स में से कल जो ज़मानतें दी गई हैं हमारे कारकुनान की, हम उनको समझते हैं कि वो बेहतर हैं। मिलिट्री कोर्ट ट्रायल्स में मैं बिल्कुल सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट ट्रायल के ही खिलाफ हूँ, और मैं समझता हूँ कि ये शहरी और बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। लिहाजा उस पर तबसरा मैं रिज़र्व रखूँगा, और मैं जो लेकिन कल ज़मानतें जो हमारे कारकुनान की हुई हैं उनको हम अप्रिशिएट करते हैं, और हम हुकूमत से यही चाहते हैं कि आप हमें आइन और कानून के मुताबिक ट्रीट कीजिए। और आपने जो दबाव क्रिएट किया हुआ है पुलिस के ऊपर, यानी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज के ऊपर, प्रोसिक्यूशन के ऊपर, और जो लोअर अदालतें हैं अदालतों के ऊपर जो आपने दबाव किया हुआ है, ये हटाया जाए, ताकि शहरी जो हैं वो रियासती कवानीन के मुताबिक उनको ट्रीट किया जाए। हम उस सलूक के मुस्तहिक हैं जो कि आइन और कानून के मुताबिक हमें मिलना चाहिए। हमारे फेयर ट्रायल होने चाहिए। हमारे जो असीरान हैं उनको उनकी बेल्स मैच्योर हुई हैं, उन बेल्स को प्रोटेक्ट बना के, बहाने बना के उनको लिंगर ऑन नहीं किया जाए। 1.5 साल हो गया उनको जेल के अंदर, और अब उनका ये हक बनता है कि उनको रहा किया जाए। अच्छा फैसल चौधरी साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए आप हमें बेहतर समझा सकते हैं, अब कल जिन लोगों की जिनको ज़मानत माफ़ी मिली है, अब जो 48 पटिशनर्स हैं वो भी अभी रहते हैं, अपील ऑफ कोर्ट की बात की जा रही थी, थोड़ा सा हमें ये समझा सकते हैं कि अपील ऑफ कोर्ट क्या होती है और वहाँ पर फिर आगे कैसे पटिशन्स चलेंगी? देखिए, पाकिस्तान मिलिट्री एक्ट 1952 के तहत जब फील्ड कोर्ट मार्शल जनरल होता है, ये मैं इस बात की कतई नज़र कि मैं इसको सपोर्ट करता हूँ नहीं, मैं आपको लीगल पोजीशन बता सकता हूँ कि उसमें जब फील्ड कोर्ट मार्शल जनरल में जज जो हैं वो सज़ा देते हैं जो कि आर्मी के अफसर होते हैं, तो उनके खिलाफ अपील चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को जाती है। उनके और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास ये डिस्क्रेशन है कानून के तहत कि वो सज़ाएं माफ़ कर सकते हैं कानूनी वजूहात बयान करके, और अगर वहाँ से मामला नहीं होता है तो फिर उसके खिलाफ अपील प्रोवाइडेड है कानून में, वो हाई कोर्ट में आप चाहते हैं। तो ये जो कल माफ़ी दी गई है, ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से अपने ख़ुसूसी इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए दी गई है। अच्छा, अगर उनकी अपीलें मुस्तरद हो जाती हैं तो फिर वो सुप्रीम कोर्ट का रुख कर सकते हैं? जी, वो फिर हाई कोर्ट जाएंगे, और हाई कोर्ट से फिर सुप्रीम कोर्ट, जो नॉर्मल ज़ाब्ता फौजदारी का है। लेकिन दो है ना, आप मैं ज़रा क्लैरिटी दे दूँ आपको, ये मिलिट्री कोर्ट की सज़ाओं की बात कर रही है, जो मैंने रेफर किए हैं वो ATC अदालत जो इस्लामाबाद से कल हमारे कारकुनान रहा हुए सिविलियन कोर्ट से, जी मैं उनको वेलकम कर रहा हूँ, क्योंकि मिलिट्री कोर्ट से जो ट्रायल हुए हैं मैं उनको सपोर्ट नहीं करता। मैं समझता हूँ कि वो सिविलियंस जिनका कालादम तंजीमों से राब्ता ताल्लुक़ नहीं है और पाकिस्तान की सालमियत पे हमला आवर नहीं है, जिस तरह से TTP, BLA या दूसरी जो तंजीमें हैं उनसे ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। आपको याद होगा 2015 में
جب APS کا سانحہ ہوا جہاں پہ ہمارے 132 بچے شہید ہوئے، ہم نے ان کے لیے آئینی ترمیم کر کے ان دہشت گردوں کو فوجی عدالتوں سے سزائیں دلوائی تھیں. وہ آئینی ترمیم کی گئی تھی. اتنا امپورٹنٹ مسئلہ ہوتا ہے دنیا بھر کے قوانین میں، انٹرنیشنل لاز میں اور نیشنل لاز میں. سویلینز کا سویلین کورٹ کے ہوتے ہوئے ملٹری کورٹ میں ٹرائل، اس کو بالکل ناپسندیدگی سے دیکھا جاتا ہے. اس کی جو وجہ بنیادی ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ شفاف ٹرائل ممکن نہیں ہوتا، کیونکہ وہاں پہ وہی جج ہوتے ہیں، وہی جیوری ہوتے ہیں اور وہی ایگزیکیوشنر ہوتے ہیں. اور اگر کوئی ادارہ طاقتور ہو تو پھر تو شہریوں کے لیے جو فیئر ٹرائل کا ہونا ہے وہ زیادہ اہم ہو جائے، کیونکہ انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. تو ملٹری کورٹس میں کیونکہ ایکسیس نہیں ہوتی ہے پبلک کی، میڈیا کی، وکیلوں کی، تو اس لہٰذا اس کی شفافیت پہ اس لیے ہمیشہ سویلینز کو سویلین کورٹ میں ہی ٹرائی کیا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا چوہی صاحب، اگر مذاکرات کی بات کی جائے تو وہاں پہ دو مین مطالبات ہمیں دیکھنے کو ملے. ایک بانی PTI اور اسیران کی رہائی کا مطالبہ ہے، اور دوسرا یہی جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ان کو کوئی جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، وہاں پہ آ کے ان کی سزاؤں کو ڈٹرمن کیا جائے. واٹس ایور پہلے تو یہ ڈٹرمن کیا جائے کہ انہوں نے کیا، لیکن کیا وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو کہ اس کو 1 ہفتے کا وقت بھی ملا تھا لیکن تحریری طور پہ انہوں نے کچھ بھی نہیں دیا، صرف زبانی کا نامی باتیں ہوئی، اور ابھی تحریری طور پہ واپس دینے کے لیے انہوں نے ملاقات کا وقت مانگا ہے؟ یہ اس کی وجہ ہے نا کہ ہم دیکھیں، ہمیں اپنی سیاسی ساکھ کو بھی ملحوظ رکھنا ہوتا ہے، ہمیں اپنی سیاسی جو ریپوٹیشن ہے اس کا بھی خیال ہوتا ہے. ہم کوئی اپنا حق مانگ رہے ہیں، ہم بھیک تو نہیں مانگ رہے، ہم ان سے کوئی ایسی چیز رعایت کی درخواست نہیں کر رہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آئین اور قانون کے مطابق ٹریٹ کیا جائے. تو اگر ون سائیڈڈ رائٹنگ چلا جاتا ہے اور دوسری سائڈ ہمیں نہیں دیتی ہے تو پھر تاثر یہ جاتا ہے جیسے ہم ان سے کوئی رعایت مانگ رہے ہیں. تو ہم رعایت نہیں مانگ رہے ہیں، ہم ان سے گفتگو کر رہے ہیں، اور گفتگو کرتے ہوئے ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں، جو کہ آئین اور قانون کے مطابق ہمارا بنیادی حق ہے، جس کی آئین ہمیں گارنٹی دیتا ہے. اور ہم نے اس لیے جو ہے وہ تحریری طور پہ 2 ہی ہمارے مطالبات ہیں، وہ ہر جگہ پہ آئے ہوئے ہیں. ان کے علاوہ تیسرا مطالبہ ہمارا ابھی نہیں ہے. ہم نے مینڈیٹ اور 26ویں ترمیم کا رول بیک، الیکشن کا مینڈیٹ واپس کرنا اور 26ویں ترمیم کا رول بیک کرنا، ہم نے اس کو بیک برنر پہ رکھا ہے. یعنی ہم سمجھتے ہیں یہ ٹائم ٹیکنگ مطالبات ہیں. تو اگر عمران خان صاحب کو عملی سیاست میں دوبارہ حصہ لینے دیا جائے، اور عمران خان صاحب بہت سب سے زیادہ ریلیونٹ اچھا چودھری صاحب، آپ سن پا رہے ہیں تو یہ بتائیے گا کہ اس کی کوئی خاص وجہ ہے؟ کیونکہ میں اسی طرف آ رہی تھی، جیسے ابھی آپ نے 26ویں آئینی ترامیم کے حوالے سے ہمارا رابطہ منقطع ہو چکا ہے، واپس ان سے رابطہ کرتے ہیں. چودھری صاحب موجود تھے ہمارے ساتھ جو کہ بڑا پریسائسلی بتا رہے تھے کہ کس طرح سے مذاکرات کو آگے بڑھایا جائے گا. لیکن جو گورنمنٹ ہے وہ تو کچھ اور بات کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے. کل عرفان صدیقی صاحب نے بھی بات کی، انہوں نے کہا کہ قیدیوں کے حوالے سے کہہ رہے تھے نا، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ ڈیلے ہماری طرف سے نہیں ہے، یہ ڈیلے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے. ہم نے جو پچھلے 5-6 دن کا ٹائم دیا تھا وہ اسی وجہ سے دیا تھا کہ تحریری طور پہ ہمیں دیں. سو تحریری طور پہ دینے کے لیے وہ پھر تھوڑا سا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر اڑالیں. جی چودھری صاحب یہ بتائیے گا، جو ابھی آپ بات کر رہے تھے 26ویں آئینی ترامیم کے حوالے سے اور مینڈیٹ واپسی کے حوالے سے، ابھی سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ شاید اس کے پیچھے کوئی خاص وجہ ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو حذف کر لیا ہے، کیونکہ ڈیل کی باتوں سے تو خان صاحب مسلسل انکار ہی کر رہے ہیں. دیکھیے، ہم نے حذف نہیں کیا ہے، میں وہی عرض کر رہا تھا، بیچ میں تعطل آ گیا کہ ہم نے اس کو بیک برنر پہ رکھا ہے. وہ ٹائم ٹیکنگ مطالبے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جب باہر آتے ہیں اور ان کے رہنما ہمارے دوسرے باہر آتے ہیں تو پھر یہ مطالبات کو ہم آگے لے کے جائیں گے. اور عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے، اس وقت عمران خان صاحب ملکی اور بین الاقوامی سطح پہ پاکستان کے سب سے زیادہ ریلیونٹ سیاستدان ہیں، اور ان کے بغیر ملک میں سیاسی عدم استحکام ختم نہیں ہوگا، اور معاشی استحکام کے لیے سیاسی عدم استحکام کا ختم ہونا ضروری ہے. اور اسی کو عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے یا قانون کے مطابق جو عدالتوں سے ہم لینا چاہ رہے ہیں، ہم حکومت سے وہ دباؤ جو انہوں نے کریٹ کیا ہوا ہے، نادیدہ دباؤ، جیسے آپ لوگوں کے اوپر عمران خان صاحب کی تصویر چلانے پہ، نام لینے پہ ایک بغیر اعلانیہ پابندی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ میڈیا کو بھی آزاد کیا جائے اور میڈیا اپنی آزادانہ رپورٹنگ کر سکے، کیونکہ PTI کو کرش کرتے کرتے اس ملک میں آزاد میڈیا کو، عدلیہ کو، جمہوریت کو، رول آف لا کو کرش کر دیا گیا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں نارملیسی بحال ہو، اور ہمارا جو ایک کردار ہے
सियासी किरदार है तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब का, उसको रिकग्नाइज करके उसको जिस तरह बाकी सारी जमातों और लीडरान को ये इजाज़त है, हमें भी कानून और आइन के दायरे के अंदर रहते रहते हमें उसकी इजाज़त होनी चाहिए। ये हमारा बुनियादी हक है। पाकिस्तानी रियासत के शहरी होने के नाते से हमारा कोई मुतालबा गैर आइनी, गैर बिलाजवाज़ नहीं है, गैर कानूनी नहीं है। हम आइन और कानून के अंदर रहते हुए ही अपने मुतालबात कर रहे हैं और तवक्को रखते हैं कि इसके ऊपर मुस्बत जवाब दिया जाएगा। अच्छा शॉर्टली सर, अगर 30 सेकंड में बता दें, हम ब्रेक की तरफ जा रहे हैं कि मुज़ाकरात को बहुत सारे लोग कह रहे हैं मुज़ाकरात, सो आपको मुज़ाकरात से कोई उम्मीद है चौधरी साहब? देखिए, मुज़ाकरात से अगर कर रहे हैं तो उम्मीद तो होनी चाहिए। देखिए, अगर उम्मीद नहीं होती तो क्यों किए जाते हैं? संजीदगी का तकाजा ये है कि इन मुज़ाकरात को संजीदगी से बढ़ाया जाए और उनसे तवक्को भी रखी जाए। अगर गैर संजीदगी से मुज़ाकरात करने हैं तो जो लोग ये कह रहे हैं वो बुनियादी तौर पे मुज़ाकराती अमल को ही सबोटाज करना चाहते हैं। वो हुकूमत के उस तबके से ताल्लुक़ रखते हैं जो कि अदम इस्तेहकाम जो मुल्क में जारी रहने देना चाहते हैं, और उनका जो दारोमदार है वो हाई टेम्परेचर और फियर फैक्टर और जो इंस्टेबिलिटी है मुल्क में इसके ऊपर है, जिसके वो बेनिफिशियरी हैं और वो नहीं चाहते कि पाकिस्तान आगे बढ़े। चलें, तो इसलिए हम अब यही एक्सपेक्ट करते हैं कि अब जो तीसरी मीटिंग है उसमें कुछ हमें जो है वो मुस्बत पेशरफ्त हमारे सामने आए। चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। हुकूमत को बिल्कुल आगे जाने चाहिए। जी हाँ, जब चौधरी साहब हमारे साथ आप मौजूद तो बहुत कुछ हमारे पास पूछने को होता है और वक्त ऐसे गुजर जाता है कि पता ही नहीं चलता। थैंक यू सो मच वंस अगेन फैसल चौधरी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे इनके फेवरेट सेगमेंट के हवाले से। स्टे विद अस।